जनेवा में अमरीका ईरान मुआहदे की मेजबानी पाकिस्तान करेगा। दुनिया ने अमन का तारीखी संग मील उबूर कर लिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा फील्ड मार्शल की कोशिशों से जंग बंदी का ऐलान हुआ। उन्होंने रातों को जाकर अमन के लिए काम किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने हिम्मत नहीं हारी। अमरीका ईरान मुआहदा सिफारतकारी की कामयाबी है। ये सिर्फ दो ममालिक में मुआहदा नहीं बल्कि अमन और मुकालमे की फतह है। पाकिस्तानी अवाम सऊदी अरब, तुर्की, कतर और आलमी बरादरी का शुक्रिया अदा करते हैं। चीन की मदद से अमन अमल को आगे बढ़ाने में मदद मिली। ट्रंप ईरानी सुप्रीम लीडर और ईरानी सदर को मुबारकबाद पेश करते हैं। उन्होंने निहायत मुश्किल हालात में तदब्बुर, दानिश और सब्र का दामन नहीं छोड़ा। अमन की काविश को अजीम फतह नसीब हुई। अजीम कामयाबी पर मोरिख हमेशा सुनहरे हरूफ से पाकिस्तान का नाम लिखेगा। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने अमन अमल को कामयाब बनाने के लिए दिन रात काम किया। हम तारीख साज लम्हात से गुजर रहे हैं। 78 साल तारीख में आज पाकिस्तान को एक मुनफरद मकाम हासिल हुआ। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के ताउन ने एक मुश्किल मरहला पाया तकमील तक पहुंचाया। सिफारती महाज पर पाकिस्तान सुरखरू हुआ। वो दिन दूर नहीं जब फलस्तीन का मसला भी हल हो जाएगा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की अमरीका ईरान मुआहदे पर मुबारकबाद। इजलास से खिताब करते हुए कहा नोबेल प्राइज की हकदार पाकिस्तान की क़यादत है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अनथक मेहनत को भी सलाम पेश करता हूँ। नायब वजीर आज़म वजीर दाखिला की काविशों को भी सराहता हूँ। सबको मुबारकबाद। ईरान के साथ मुआहदा मुकम्मल हो गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा आबना अहमद जुमे को मुआहदे पर दस्तखत के बाद खुल जाएगी। दोनों ममालिक ने लबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयों के फौरी और मुस्तकिल खात्मे पर इत्तफाक किया। आलमी गुजरगाह को बारूदी सुरंगें हटाने के बाद खोला जाएगा। बारूदी सुरंगें हटाने के बाद तेल की तरसील शुरू हो जाएगी। ये अजीम डील खित्ते में अमन व सलामती लाएगी। कई साबिक सदूर ईरान के साथ मुआमलात करने में नाकाम रहे। इससे पहले अमरीकी सदर ने ईरान की बहरी बंदरगाहों से नाकाबंदी हटाने का ऐलान किया था। मुआहिदा ईरान को महदूद सतह तक यूरेनियम अफजूदा करने की इजाज़त देगा। मिसाक इस बात को यकीनी बनाएगा कि ईरान कभी भी फौजी मकासद के लिए अफजूदगी नहीं करेगा। अगर ईरानी हुकूमत ने मुजाहिरीन को दोबारा कुचला तो पाबंदियों में नरमी नहीं करेंगे। ट्रंप का न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू। कहा ईरान हतमी मुआहदे तक ना पहुंचा तो दोबारा हमला करेंगे। मुआहदे के तहत आबना हरमुज़ मुस्तकिल बुनियादों पर टोल फ्री होगी। अमरीकी सदर ट्रंप इस्राईली वज़ीर आज़म की हट धर्मी से तंग। ट्रंप ने नेतन्याहू को मुश्किल शख्स करार दे दिया। कहा ईरान के साथ मुआहदा इसराइल की मुखालफत के बावजूद तय पाया। लबनान पर हमलों ने मुआहदे को खतरे में डाल दिया था। नेतन्याहू को इस मुआहदे पर अमरीका का शुक्रगुजार होना चाहिए। अगर ईरान के पास जौहरी हथियार होते तो इसराइल का वजूद शदीद खतरे में पड़ जाता। खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स की फतह पर ईरानी कौम को मुबारकबाद। कहा अल्लाह के हुक्म से अमरीका और इसराइल को शिकस्त फाश हुई। ईरानी कौम की मर्जी दुश्मन पर मुसल्लत कर दी गई। मुसल्लह अफवाज और मुजाहमतकारों की साबित कदमी को खिराज तहसीन। चीन का ईरान अमरीका मुआहदे का खैर मकदम। तर्जुमान चीनी वजारत खारजा का कहना है कशीदगी में कमी और बातचीत ही मसले के देर पा हल का वाहिद रास्ता है। आलमी बिरादरी के साथ मिलकर खित्ते में जल्द अमन की बहाली की कोशिशें की जाएं। मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद से खित्ते में इस्तेहकाम आएगा। फरीकैन को तसादुम की बजाय सिफारतकारी को तरजीह देनी चाहिए। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी फौरी खत्म होगी। ईरान और अमरीका के दरमियान 14 नकाती मुसव्वदे की तफसीलात सामने आ गई। ईरानी खबर एजेंसी के मुताबिक ईरान अमरीका मुआहदे की तौसीक सलामती काउंसिल करारदाद के जरिए करना भी मुसव्वदे में शामिल है। ईरान के तेल और पेट्रोकेमिकल बरामदात पर पाबंदियां मुअत्तल की जाएंगी। ईरान जौहरी हथियार नहीं हासिल करेगा। अमरीका की जानिब से खित्ते में फौजियों की तादाद में इजाफा नहीं होगा। अमरीका और इत्तेहादियों को ईरान की तामीर नौ के लिए कम अज कम $300 अरब देना होंगे। हतमी मुआहिदे में ईरान को मिसाइल प्रोग्राम और मज़ाहमती ग्रुप की हिमायत शामिल नहीं। मुज़ाकरात के दौरान ईरान के $24 अरब के मुंजमद असासे जारी किए जाएंगे। मुज़ाकरात से कबल अमरीका ईरान के मुंजमद $12 अरब जारी करेगा।
صدر آصف علی زرداری کا ایران اور امریکہ کے درمیان مفاہمتی یادداشت کا خیر مقدم، کہا امید ہے مفاہمتی یادداشت سے حتمی معاہدے کی راہ ہموار ہوگی، اس سے خطے میں پائیدار اور جامع امن ہوگا۔ فخر ہے پاکستان نے مشکل دور میں مذاکرات اور سفارتکاری کی مسلسل حمایت کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کہنا ہے ایران امریکہ قیادت کے پاکستان پر اعتماد کو سراہتے ہیں۔ 19 جون کو جنیوا میں باضابطہ دستخط کی تقریب کے منتظر ہیں۔ پاکستان فریقین کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہا، علاقائی امن سے ترقی پذیر ممالک کی مشکلات بھی کم ہوں گی۔ سعودی عرب، قطر، ترکی، مصر اقوام متحدہ کے مشکور ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایران امریکہ امن معاہدے کا خیر مقدم، سیاسی اور عسکری قیادت کو خراج تحسین، کہتی ہیں سفارتی کامیابی پر ہر پاکستانی کا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا امریکہ ایران امن معاہدے کا خیر مقدم، کہا مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے میں وزیر اعظم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ علاقائی استحکام کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ثابت قدم حمایت کو سراہتا ہوں۔ بانی پی ٹی آئی کو آنکھ کے علاج کے لیے پمز منتقل کیا گیا، آنکھ میں 5واں انجیکشن لگا دیا گیا۔ ماہر چشم نے معائنے کے بعد بانی کو طبی طور پر مستحکم قرار دیا، رپورٹ میں بھی بہتری ظاہر ہوئی۔ انجیکشن مائکروسکوپی گائیڈنس میں سرجنز نے لگایا، طبی عمل کے دوران بانی کی حالت مستحکم رہی۔ بانی پی ٹی آئی کو ضروری ہدایات کے ساتھ ڈسچارج کر دیا گیا۔ پمز انتظامیہ کے مطابق مزید علاج اور فالو اپ کے لیے طبی مشاورت جاری رہے گی۔ پاکستان کا ایران امریکہ جنگ بندی میں کردار قابل فخر ہے۔ پاکستان گزشتہ 3 ماہ سے اس معاہدے کے لیے تقدو کر رہا تھا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل پر امریکہ اور ایران کی قیادت نے اعتماد کیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے ورچوئل خطاب، کہا بجٹ پیش ہو چکا ہے، پارلیمنٹ میں اس پر بحث جاری ہے۔ پائیدار معاشی ترقی کیسے ہوگی، بجٹ نے نشاندہی کر دی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر سرمایہ کاروں کا اعتماد مسلسل بڑھ رہا ہے۔ آئندہ مالی سال میں مزید معاشی بہتری کی توقعات ہیں۔ اقوام متحدہ، قطر، فرانس اور برطانیہ کا امریکہ اور ایران معاہدے کا خیر مقدم۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس نے معاہدے کو کشیدگی کے خاتمے کی جانب اہم قدم قرار دیا۔ امریکہ اور ایران کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا معاہدے میں آبنہ ہرمز کی بحالی اور مزید مذاکرات کے لیے فریم ورک شامل ہے۔ قطری وزیر اعظم نے کہا تمام فریق آئندہ مذاکرات میں تعمیری جذبے کے ساتھ شریک ہوں۔ قطر کا پاکستان اور تمام علاقائی اور بین الاقوامی فریقوں سے اظہار تشکر۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کہتے ہیں امریکہ، پاکستان اور قطر اور دیگر فریقین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آبنہ ہرمز میں بغیر کسی رکاوٹ کے آمد و رفت بحال ہونی چاہیے۔ فرانسیسی صدر میکرون نے کہا آبنہ ہرمز کو فوری اور بغیر کسی شرط کے دوبارہ کھولا جائے۔ فرانس لبنان کی حکومت کی حمایت جاری رکھے گا۔ اسرائیل نے معاہدے کو ناکام بنانے کی متعدد کوششیں کی۔ امریکی انسداد دہشت گردی سینٹر کے سابق سربراہ جو کینٹ کی تنقید، کہا امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ متشدد عناصر کسی حملے کے ذریعے امریکہ کو دوبارہ جنگ میں دھکیل سکتے ہیں۔ واشنگٹن کو اپنے مفادات کے مطابق سازگار حالات پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ جنگ بندی برقرار رکھنے کے لیے عملی اور احتیاطی اقدامات ناگزیر ہیں۔